नाज़रीन, प्रोग्राम न्यूज़ नाइट में खुश आमदीद और मैं हूँ आपका मेज़बान नजफ अली खान। नाज़रीन, महकमा तालीम जो है उससे हर घर का, हर बंदे का एक तरह से कंसर्न रहता है, राब्ता रहता है, और उसके अगर वहाँ पर कोई बेचैनी हो, कोई अनरेस्ट हो, वहाँ पर मामला ठीक ना हो, तो वो पैगाम बहुत दूर तक चला जाता है। महकमा तालीम में एक तवील अरसे से रैशनलाइजेशन की वजह से ये जो एक सारी मुहिम शुरू हुई थी, उसकी वजह से ट्रांसफ़र पर, पोस्टिंग पर मुकम्मल पाबंदी आयद थी, और जो इंतज़ामिया जो थी खुद ही उसकी रैशनलाइजेशन कर रही थी कि टीचर्स कहाँ कम हैं, कहाँ पे बेहतर होना चाहिए, लेकिन तकर्रर तबादले बंद थे। जब तकर्रर और तबादले, उसके ट्रांसफ़र पोस्टिंग जो है उस पर पाबंदी ख़त्म हुई है, तो उसके बाद एक तवील कतार लगी है जो लोग अपनी ट्रांसफ़र्स कराना चाहते हैं। सैकड़ों की तादाद में टीचर्स हैं लाहौर में भी जो अपनी ट्रांसफ़र करवाना चाहते हैं। एजुकेशन कॉम्प्लेक्स हाल रोड जो है वहाँ पर एक बाकायदा मेला लगा हुआ होता है, लोग वहाँ पर बड़ी तादाद में होते हैं, लेकिन इसके साथ साथ हमारे पास ये इत्तलात भी मौजूद हैं। लोगों का ये कहना है कि जो ट्रांसफ़र्स हो रही हैं, जो पोस्टिंग्स हो रही हैं, उसमें MPS का कोटा है, MNS का कोटा है, उनकी सिफारिश होगी तो ट्रांसफ़र होगी, वरना नहीं होगी। लोग ये भी शिकायत करते हैं कि अगर आपके पास पर्ची है या आप कुछ माल लगा सकते हैं तो आपकी ट्रांसफ़र हो सकेगी, वरना नहीं हो सकेगी। इसी तरह के बहुत सारे इश्यूज़ हैं। हम लाहौर में मुख्तलिफ तालीमी इदारों का इशू भी उठाते रहे कि वहाँ पर डेवलपमेंट का काम नहीं हो रहा। लाहौर में ऐसे इदारे मौजूद हैं जहाँ पर फर्नीचर, जहाँ की बिल्डिंग्स की हम निशानदेही करते रहे, बड़ी बुरी हालत है। तो इन्हीं चीज़ों पर बात करने के लिए हमने यहाँ पर दावत दी है। परवेज़ अख्तर खान साहब, EDU एजुकेशन लाहौर है। परवेज़ साहब, बहुत बहुत शुक्रिया यहाँ पर तशरीफ़ लाने के लिए। और यहीं पर मौजूद हैं जनाब सजाद अकबर कासमी साहब। सजाद अकबर कासमी जो हैं सदर हैं पंजाब टीचर्स यूनियन के। कासमी साहब, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया यहाँ पर तशरीफ़ लाने के लिए। इससे पहले कि मैं बातचीत बाकायदा शुरू करूं, जो ख़ास तौर पे मैं बात कर रहा था तकर्रर और तबादलों की, परवेज़ अख्तर खान साहब, हमारी रिपोर्टर है आमरा इब्रार, उन्होंने एक रिपोर्ट तैयार की है जिसमें उसातना ने यह भी कहा है कि जितनी तकर्री और तबादले हैं वो महज सियासी बुनियादों पर किए जा रहे हैं। वो रिपोर्ट देख लेते हैं, उसके बाद बातचीत को शुरू करते हैं। महकमा तालीम की जानिब से स्कूल असातिज़ा के तकर्रर व तबादले पर आयद पाबंदी के खात्मे के बाद एजुकेशनल कम्प्लेक्स हाल रोड में रोज़ाना मेले का समा नजर आता है। महकमा तालीम को ग्रेड 1 से 10 तक के असातिज़ा की जानिब से अब तक तकर्रर व तबादले की 750 दरख्वास्तें मौसूल हो चुकी हैं, जबकि 150 से ज़ायद असातिज़ा और 30 नॉन टीचिंग स्टाफ के तबादले के अहकाम जारी किए जा चुके हैं। असातिज़ा का कहना है कि महकमा तालीम से पर्ची सिस्टम और सिफारिश के कल्चर का खात्मा किए बगैर मेरिट पर अमल दरामद के ऐलानात में महज दावे हैं। तो उनके ट्रांसफ़र के लिए 1 महीने से ऊपर हो गया है। CM साहब ने भी कर दिया है और सेक्रेटरी एजुकेशन ने भी कर दिया है। यहाँ पे कोई बात नहीं सुनता, जब आए चक्कर लगवा देते हैं, कोई आर्डर नहीं करते। सीट भी हेडमिस्टर से ला के दिए, 2 दफ़ा सीट ला के दिए, 2 दफ़ा इन्होंने खुद, सारा केस कंप्लीट मेरे पास मौजूद है, उसकी फ़ोटो कापी। वही की सेम प्रॉब्लम्स वही हैं। हमें कोई जो है ना नहीं कोई सहूलत दी गई। मेरा डिस्टेंस बढ़ता है 80 किलोमीटर वन साइड, सो टोटल जो है ना 160 बन जाता है। और इसके अलावा जो है सुबह 5 बजे निकलना होता है, शाम को 5 बजे वापस आते हैं। और ये अपनी प्रॉब्लम्स शुरू से 2 साल हो गए मुझे जॉब करते हुए। मैंने जो है ना अपने ऑफिस में सभी को बताया हो, लेकिन उसके बावजूद जो है ना ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। जिस तरह मेरिट पे ये हो रहा है, इसी तरह मेरिट पे होना चाहिए। जो भी तकर्रियाँ हैं वो भी मेरिट पे होनी चाहिए, जो पर्ची सिस्टम है वो नहीं होना चाहिए। मुतालबा हमारा ये होगा कि हमारे साथ फेयर और जो हमारा जायज़ राइट है उसके मुताबिक हमें सूटेबल जो हमारे लिए एरियाज़ हैं वहाँ पर हमें हायर किया जाए। गवर्नमेंट ने अपना सेक्रेटरी एजुकेशन ने जो दिया है, हमें डाटा दिया, उसके मुताबिक इसको परसू करना चाहिए अकॉर्डिंग टू मेरिट। जिनका मेरिट बनता है उनको बेस्ट टू बेस्ट भेजें उनको। स्कूलों में वैसे ही जो ना टीचरों की कमी है, तो मेरा ख्याल है कि पहले दूर दराज के टीचरों को अकोमोडेट करें। ऐसा बहुत कम हो रहा है, और सिफारिश, अकरबा परवरी, यही सब जो है ना चल रहा है। EDU एजुकेशन का कहना है कि 31 जुलाई से कबल तकर्रर व तबादले के केस निपटा दिए जाएंगे। मेरिट को हर लिहाज से मद्देनजर रखा जा रहा है। उनके एप्लीकेशन हैं ट्रांसफ़र के हवाले से, उसे हम डिले करके ऑफिस में नहीं रख रहे। स्पीडी करने का मकसद ये है कि एक एप्लीकेशन 1 दिन में डायरी होती है, अगर सीट वेकेंट है तो 3 रोज़ के अंदर उसके ऑर्डर निकल जाए, और वो ऑर्डर निकालने के बाद हम किसी को उसकी कॉपियाँ नहीं देते, ना बेचते हैं। मैं बाहर डिस्प्ले करवा देता हूँ, पेस्ट करवा देता हूँ। DOs के पास कॉपियाँ मौजूद हैं, लोग आएँ अपना नाम देखें, फ़ोटो कॉपी कहीं से भी वो ले सकते हैं, मेरे से ले सकते हैं। किसी के पास कोई कॉपी, आपको किसी से कॉपी नहीं मिलेगी। बाहर पेस्ट हैं, अवेज़ हैं। यही प्रैक्टिस पूरे माह में हम जारी रखेंगे कि जैसे जैसे ऑर्डर्स निकालेंगे सबसे पहले वो कॉपियाँ बाहर पेस्ट होंगी,
تاکہ عام کمیونٹی اور پبلک کو پتہ چلے کہ یہ آرڈرز ہوئے ہیں اور یہ نہایت کانفیڈینشیل طریقے سے کر رہے ہیں۔ اساتذہ کا کہنا ہے کہ محکمہ تعلیم سے کرپٹ عناصر کا خاتمہ کیا جائے تاکہ میرٹ پر اساتذہ کی بھرتیوں اور تقرر و تبادلوں کو یقینی بنایا جا سکے۔ اساتذہ کا کہنا ہے کہ محکمہ تعلیم کی جانب سے اساتذہ کے تقرر و تبادلوں پر عائد پابندی ختم کرنے کا فیصلہ خوش آئند ہے، تاہم اساتذہ نے مطالبہ کیا ہے کہ تمام تقرریوں اور تبادلے سیاسی بنیادوں کے بجائے میرٹ پر کیے جائیں۔ کیمرامین ناصر مسعود کے ساتھ عامرہ ابرار، سٹی 42، لاہور ایجوکیشنل کمپلیکس، ہال روڈ۔ جی ناظرین، یہ وہ رپورٹ تھی، آپ نے دیکھا لوگ کہتے ہیں جناب کہ جو سفارش کروا سکتے ہیں ان کی سنی جاتی ہے، سیاسی اثر و رسوخ جو لوگ رکھتے ہیں ان کی سنی جاتی ہے، ان کا کام ہو جاتا ہے، ورنہ دوسری طرف دھکے ہی کھاتے رہتے ہیں لوگ۔ نجم بھائی، اس میں پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ بین لفٹ ہوا ہے تبادلوں پہ، ٹرانسفر سے، تقرر سم تھنگ ڈفرنٹ۔ ابھی آپ نئی پوسٹنگ یہ جو بات ہم کر رہے ہیں نا جی، 1 جولائی سے جو بین لفٹ ہوا ہے، یہ ٹرانسفر سے صحیح، اور اس میں بطور ایڈیو ایجوکیشن میرے پاس اختیار ہے گریڈ 1 سے لے کے 10 تک کا جی، ود ان دا ڈسٹرکٹ گریڈ 11 سے لے کے 18 تک ڈی سی صاحب کمپیٹنٹ اتھارٹی ہیں، اور اس میں کیٹیگری آ جاتی پی ٹی سی ٹیچرز، پی ایس ٹی جی، اور کلاس 4 اور کلیریکل سٹاف۔ تو میرے پاس چونکہ اب اس میں پچھلے 4-5-6 ماہ سے میرے پاس چارج ہے لاہور کی ایڈیو ایجوکیشن کا، اور 6 ماہ سے مختلف طرح اپلیکیشن جو ہمارے پاس اکٹھی ہوئی ہیں مختلف ڈائری نمبرز کے تحت، جی، جو آپ کہہ سکتے ہیں کہ 30 جون تک جتنی اپلیکیشن میرے پاس اکٹھی ہوئی، میری اسٹریٹجی یہ ہے کہ ایک تو فوری طور پر ڈسپوزل ہو ٹرانسفرز کی، اس کو لنگر آن نہ کیا جائے۔ تقریباً 750 کہہ رہے ہیں کہ اب تک جو موجود ہے آپ کے پاس؟ میرے پاس نیئر اباؤٹ، اب اس میں ہم نے دیکھنا ہوتا ہے کہ 750 600 750 کے قریب میرے پاس اپلیکیشنز اکٹھی ہوئی ہے جی، آج سے 3 روز پہلے میں نے ایک لاٹ نکال دیا، نیئر اباؤٹ 150 ٹیچنگ کی اور 30 کے قریب نان ٹیچنگ کی۔ صحیح، اس میں سمپلی اتنا ہے کہ جتنی اپلیکیشنز آتی ہیں میں خود ڈائری مارک کرتا ہوں، اس میں کوئی ایسا چینل نہیں ہے، مجھے نہیں پتا، میں یہ بات تصدیق کے ساتھ بیان کرتا ہوں۔ اخبارات میں بھی چھپی، میں صرف عامرہ کی رپورٹ کی بات نہیں کرتا، اخبارات میں باقاعدہ طور پہ یہ چیز چھپی کہ ایم این ایز ایم پی ایز کو کوٹا دے دیا گیا ہے، پرویز صاحب ایسا نہیں ہے۔ میں بتاتا ہوں نا جی آپ کو، میرے پاس ایک اپلیکیشن آ رہی ہے، ایک ایم این اے کی مارک کی ہوئی ہے، ایک ایم پی کی مارک کی ہے، فار ایگزامپل بات کرتا ہوں، ایک اپلیکیشن میرے پاس میرے ڈپارٹمنٹ کے تھرو آتی ہے، ایک عام آدمی لے کے آ رہا ہے، میرے پاس جو بھی اپلیکیشن آتی ہے سمپلی ایک ہی روٹین میں مارک ہو رہی ہے، ساری ایک ہی جگہ اکٹھی ہو رہی ہیں۔ صحیح، اس کے بعد جو ایم این اے ایم پی اے کی بھی ہے وہ تو ٹرانسفر، میری بات مکمل ہونے، ساری ایک جگہ اکٹھی ہو رئی ہیں، تمام کی تمام اپلیکیشنز۔ ابھی تک جو میں نے لاٹ نکالی 150 ٹیچرز کی، اس میں تو جسٹ اتنی بات ہے کہ اگر سنگل سیٹ سنگل کینڈیڈیٹ، اچھا ابھی تک تو ایسی بات ہی نہیں ہے، جتنی 150 کے قریب جو ٹرانسفر ہم نے کیے ہیں، یہ تو سنگل کینڈیڈیٹ سنگل سیٹ کے لیے اویلیبل جو سیٹیں ہیں وہ نکال دیے، دوسری انشاءاللہ آج ہم نکال دیں گے، آج یا کل تک۔ اس میں یہ ہے کہ اب جتنی اپلیکیشنز میرے پاس 2 جولائی تک آئی ہیں، 2 جولائی تک جتنی اپلیکیشنز مارک ہوئی ہیں ساری کی ساری ہم نے نکال دی ہیں۔ یہ سارے امپریشن جو کوٹا دیا گیا ہے، ایسی بات نہیں، سیاست صاحب کی طرف جاتا ہوں، دوبارہ آپ کی طرف آؤں گا۔ ٹرانسفر پہ کوٹے کی بات اس طرح نہیں بنتی کہ وہ تمام وہ سیٹیں جہاں پر ایک سے زیادہ کینڈیڈیٹ ہیں کنٹیسٹ کر رہے ہیں، تو اس پہ ہم میرٹ بنائیں گے، دیکھیں گے ان میں سینئر کون ہے، کوئی ویڈ لاک پالیسی کے تحت آتا ہے، کسی کا فاصلہ زیادہ ہے، کوئی معذور ہے، کوئی بیمار ہے، تو اس طرح جی وہ ساری کی ساری ایم این ایز ایم پی ایز ایک جگہ پہ اکٹھی ہو رہی ہیں، کوئی سفارش نہیں ہے، میرٹ کی بات کی جا رہی ہے، اور ایسا کہہ رہے ہیں کوئی چکر ایسا ہے نہیں جو آتی ہوں گی، اکٹھی سب ہو رہی ہیں، لیکن جو ٹرانسفر جاری ہو رہے ہیں، آرڈر جاری ہو رہے ہیں، اب آرڈر میں نے ڈسپلے کیے ہیں باہر، صحیح، اس میں کوئی درمیان میں جسٹ میں نے سائن کیے ہیں، فوراً فوٹو کاپی کروائی ہیں اور ڈسپلے کر دی، ایون چاہے کوئی شخص اسے اپنے موبائل فون میں تصویر بنا کے بھی جا کے وہ جوائن کر سکتا ہے، کسی طرح کی اس میں کوئی مڈل مین نہیں ہے کہ وہ جی کاپی اس کو تب ملے گی فلاں طریقے سے، وہ ساری باتیں غلط ہوتی ہیں، وہ کہتے ہیں جی محکمہ تعلیم کے وہ کلرک بھی کہتے ہیں جی اتنے پیسے لگیں گے پھر کام ہوگا ان کا، ایک سنگل مجھے بتائیں جو کلرک کوئی سفارش، کوئی پرچی، کوئی رشوت، پرویز اختر خان صاحب ایڈیو ہیں جی، اور ان کے دفتر میں کوئی سفارش، کوئی پرچی، کوئی رشوت، کوئی چیز، کسی چیز کا دخل نہیں ہے، میرٹ پہ ملے گی تو میں نکال باہر پھینکوں گا اسی ٹائم، سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ سیاض صاحب آپ کی طرف آتا ہوں، لیکن مجھے یہاں پر ایک بریک لینا ہے، بریک کے بعد سجادہ اکبر قاسمی صاحب یہاں پر موجود ہیں، ان سے بات شروع کریں گے۔ جناب میرے لیے تو بہت بڑی خبر ہے کہ ایڈیو صاحب اگر 6 مہینے صرف ہوئے ہیں، لیکن ان کا دعویٰ یہ ہے کہ ان کے دفتر میں نہ سفارش گھس سکتی ہے، نہ آتی ہے، نہ پرچی چلے گی، نہ رشوت چلے گی۔ بہت بڑی خبر ہے، بڑی اہم خبر ہے۔ سجاد صاحب کی طرف جاؤں گا کمنٹس کے لیے، بریک کے بعد۔